अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज का सच के साथ मैं हूं नदीम हुसैन। पाकिस्तान की मईशत जो है गुज़श्ता 2 बरसों में कठिन मराहिल से गुजरी है। वज़ीर आज़म इमरान ख़ान की हुकूमत आई तो इस बात की तवक्को की जा रही थी कि हालात जो हैं वो अब तब्दीली की तरफ जाएंगे और मामलात जो हैं उसमें शायद बेहतरी आ सके। लेकिन जैसे ही इमरान ख़ान साहब वज़ीर आज़म बने तो पता ये चला कि नहीं, वही कहानी जो है वो दोहराई जाएगी जो इससे पहले हम सुनते आए हैं। ख़जाना जो है वो खाली है और हमारी मईशत जो है वो बस अब धड़ाम से गिरने वाली है और इसको संभाला देना जो है वो वक्त की अशद ज़रूरत है। इस हवाले से ज़ाहिर है कि कोशिशें जो हैं वो इमरान ख़ान साहब ने शुरू की, लेकिन दिखाई ये दिया कि जिस चीज़ का वो तज़किरा करते थे या जिस चीज़ की वो बात करते थे कि उनके पास एक बड़ी फ़ाल टीम है, ऐसी सूरत हाल नहीं है और गवर्नेंस जो है वो कमज़ोर होती हुई दिखाई दी। मामलात हुकूमत पर गिरफ्त जो है वो भी कमज़ोर होती हुई दिखाई दी और उसकी सबसे ज़्यादा नुकसान जो है वो इक्तिसादी सूरत हाल को संभालने और फिर उसको आगे ले जाने के हवाले से हुआ। पाकिस्तान IMF में तो गया, लेकिन इतनी कड़ी शराइत के साथ गया है कि अब दांतों से गांठें खोलनी पड़ रही हैं और समझ में नहीं आ रहा कि क्या किया जाए। उसके असरात जो हैं वो ज़ाहिर है कि पाकिस्तान की मईशत के ऊपर नमूदार हो रहे हैं। जब भी आप किसी इसी तरह के मल्टीलैटरल से कोई एग्रीमेंट करते हैं तो वो हमेशा एंटी ग्रोथ होता है, इसलिए कि उनकी ज़्यादातर तवज्जो इस बात पर होती है कि उनका कर्ज़ा जो है वो किस तरीके से रिकवर होना है। उसके लिए जो बुनियादी ज़रूरियात होती हैं, जिसके अंदर अपने सबसे अहम चीज़ जो होती है कि अखराजात जो हैं उनको कम किया जाए और जो आपके पास दस्तयाब चीज़ें हैं जैसे बिजली है, गैस है, पेट्रोलियम है, उनकी कीमतें जो हैं वो बढ़ाई जाएं और टैक्स नेट जो है उसको ब्रॉडन किया जाए ताकि आमदन में जो है वो इजाफ़ा हो सके। ये वो चीज़ें हैं जिनके करने से ज़ाहिर है कि फिर उसके मनफी असरात अपनी जगह पे होते हैं, वो सनत पर भी पड़ते हैं, वो आम आदमी पर भी पड़ते हैं और ज़ाहिर है एक ऐसी कैफियत जन्म लेने लगती है कि जिसके अंदर फिर हैजान जो है वो पैदा होना शुरू हो जाता है और वो हैजान पैदा हुआ। पाकिस्तान की मईशत जो है वो जमूद का शिकार हुई। यकीनन दरामदाद जो हैं उनको कम किया गया, लेकिन ये दरामदाद सारी जो हैं कंज्यूमर आइटम्स पर नहीं मबनी थी। उनका ताल्लुक जो है उन सनतों से भी वाबस्ता था जिन्होंने आइंदा चलकर ग्रोथ के अंदर अपना हिस्सा डालना था। बरामदात जो हैं वो बढ़ दी रहीं। हम वन सेक्टर फोकस्ड हैं और उसका नुकसान ये हो रहा है कि हम जहाँ थे वहीं पर खड़े हैं और ज़ाहिर है कि जो आपकी आमदन है वो या तो तरसीलात ज़र से है या फिर आप डॉलर कमा सकते हैं अपनी बरामदात बढ़ा कर, लेकिन हमारा रुझान जो है वो हमेशा से रहा है कि जो इमदाद की सूरत में आ जाए, कर्ज़ की सूरत में आ जाए, मामला सहल भी है, सारी चीज़ें जो हैं वो चलती रहती हैं। अभी भी हमारे दोस्त ममालिक और मल्टीलैटरल एजेंसीज़ ने गुज़श्ता बरस भी और इस बरस भी हुकूमत को इतना पैसा ज़रूर दिया है कि एक फ़िस्कल स्पेस जो है वो पैदा हो सके। क्या कोरोना के बायस जो एक मज़ीद बोझ आया है हुकूमत उससे निकलती हुई दिखाई दे रही है? क्या पाकिस्तान का जो सनतकार तबका है, सरमायाकार तबका है, उसका कोई एतमाद की बहाली के अलामात ज़ाहिर हो रही हैं? और क्या कंस्ट्रक्शन सेक्टर जो खोलो खोलो खोलो, अब जिसने छोटा घर ख़रीदना है उसकी तो क़ुव्वत इस्तिताअत इस वक्त नहीं है, उसकी तो क़ुव्वत इस्तिताअत ख़त्म हो चुकी है। वो तो इस वक्त अपने बुनियादी अखराजात जो है वो मुश्किल पूरा करने की लड़ाई लड़ रहा है। तो ऐसी सूरत हाल में ये जो कंस्ट्रक्शन की बात हो रही है, क्या ये काबिल अमल है और उसके नताइज वो हासिल हो पाएंगे जो हुकूमत जो है तवक्को लगाई बैठी है? ये वो सूरत हाल है जिस पर करेंगे बात। आपका अपने मेहमानों से तारुफ़ करवाते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं अंजुम निसार साहब, सदर हैं FPCCI के, और हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर फ़ारूक सलीम साहब, मुमताज़ तजिया निगार हैं। इसमें डॉक्टर फ़ारूक सलीम साहब ये फरमाइएगा कि अगर पहले तो ज़रा ये देख लिया जाए कि क्या इस वक्त जो सूरत हाल है वो कितनी मुश्किल है और ये जो कोविड की सिचुएशन आगे अब चलती हुई किस तरस पे और किस नहज पे दिखाई दे रही है।
कॉम्बिनेशन ऑफ बोथ कितना प्रेशर पड़ा है? देखिए नदीम साहब, पहली बात तो ये है कि हमारी मईशत जो है वो कोरोना वायरस के आने से पहले ही गोते खाना शुरू हो चुकी थी। PMLN जब हुकूमत छोड़ के गई है तो उस वक्त जो मईशत का ग्रोथ का रेट था वो आपके इल्म में है कि 5.8% तक था। फिर वो गिर के 1.9 पे पहुंच गया। उसके बाद कोरोना वायरस का जो इम्पैक्ट है उसके आने के बाद मजीद वो मनफी में चला गया और कोई -0.4 पे चला गया, जो कि 68 साल रिकॉर्ड टूटा है। 1952 में शायद हमारी मईशत जो है वो नेगेटिव में गई थी और फिर पिछले 67-68 ईयर्स में वो कभी भी उसने नेगेटिव वाली सिचुएशन नहीं देखी थी। तो एक तो बात यह है कि बहुत ही तारीखी मामला है। बहुत तेजी से मईशत जो है उसने नोज डाइव किया है। अब टेक्निकल चीज़ों को आप छोड़ दें, आम आदमी जो है, जो आम पाकिस्तानी है, वो ये नहीं सुनना चाहता कि हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट नीचे चला गया है या बजटरी खसारे का क्या हाल है। वो मैं समझता हूँ सिर्फ और सिर्फ 3 चीज़ें देखता है। वो देखता है कि आटे की क्या कीमत है, वो देखता है कि चीनी की क्या कीमत है, और वो तीसरी चीज़ देखता है कि नौकरियां मिल रही हैं या नौकरियां ख़त्म हो रही हैं। चौथी कोई चीज़ मैं समझता हूँ कि वो नहीं देखना चाहता। तो ये 3 चीजें आम आदमियों के लिए हैं। बाकी मईशतदान बैठे भले बहस करते रहें कि करंट अकाउंट डेफिसिट का क्या हुआ या बजटरी खसारे का क्या हुआ। तो आटे का हाल ये है कि PTI के आने से पहले तकरीबन 35 रुपए किलो आटा बिक रहा था। अब वो पहुंच गया है तकरीबन 52 रुपए पे। तो पिछले 2 सालों में आप समझिए कि 40-45% उसमें इजाफा आ गया है। चीनी तकरीबन 55 रुपए बिक रही थी, अब 85 रुपए, कई जगहों पे 90 रुपए भी बिक रही है। और गुर्बत का जो हाल है, अभी जो मोस्ट रीसेंट रिपोर्ट्स मैंने देखी हैं उसमें ये बताया जा रहा है कि तकरीबन 31%, 31% आबादी जो थी 2 साल पहले जून 2018 में, तकरीबन 1 या 2 महीने पहले PTI की हुकूमत से पहले तकरीबन 31% का शरह गुर्बत की रेट थी, यानी कि 7 करोड़ पाकिस्तानी थे जो शरह गुर्बत से नीचे थे। ये पिछले 2 सालों में ये रेट बढ़ के तकरीबन 40% पे पहुंच गया है, जिसका मतलब ये है कि तकरीबन 2 करोड़ पाकिस्तानी, इजाफी पाकिस्तानी शरह गुर्बत से गुर्बत गिर से गए नीचे हैं। चले तो गए। 2 साल मैं पहले फ़ारूक सलीम साहब आता हूँ। अब इसमें अंजुम निसार साहब ये फरमाइएगा, आप तिजारत और सनत दोनों के सरबराह हैं। ये जो मामला है आटे और चीनी का, मेरा मतलब है गंदम वाफर मिकदार में है जी, स्टॉक्स हमारी ज़रूरत से ज़्यादा हैं। गन्ना काश्त कर कर के हमने कपास का बेड़ा गर्क कर दिया और अपनी शुगर मिलों को हम ये रॉ मटेरियल प्रोवाइड करते रहे। चीनी हमारी ज़रूरत से ज़्यादा है, स्टॉक मौजूद हैं। ओ भाई, अगर ये कुछ है तो एक तरफ आप इंपोर्ट करने जा रहे हैं दोनों चीज़ें, दूसरी तरफ जो है 40 से 100% इजाफा दोनों चीज़ों में देखा जा रहा है। ये क्या मजाक है अंजुम निसार साहब? डेफिनेटली जी, आप भी बजा कह रहे हैं और फ़ारूक साहब ने भी बिल्कुल बजा कहा कि आम बंदे का मसला ये नहीं है। उसने तो देखना है कि उसको रोज़गार मिल रहा है, उसने तो देखना है कि उसको क्या रोटी मिल रही है, जो बेसिक ज़रूरियात ज़िंदगी की चीज़ें हैं क्या उसे अफोर्डेबल प्राइस पे मिल रही हैं कि नहीं मिल रही। तो वो तो आंसर बड़ा क्लियर है कि वहाँ तो इन्फ्लेशन बड़ी तगड़ी हुई है, चीनी की प्राइस भी बढ़ी, आटे की प्राइस भी बढ़ी। और देखना ये होता है जिस तरह आपने कहा गन्ना उगा रहे हैं, कॉटन की फसल का हमने बेड़ा गर्क किया, ये सारी देखें एक दिन की ये सारा मामला नहीं है, ये एक लंबे अरसे से ये सारे सिलसिले चलते चलाते आ रहे हैं। और आपको पता है कि शुगर सेक्टर तो वैसे भी बड़ा रेगुलेटेड है और इसमें तो आप नई मिल लगा नहीं सकते जब तक आप उसकी सैंक्शन ना लें। तो ये तो गवर्नमेंट की अपनी पॉलिसी है और एक दिन की नहीं है। इसमें तो सिर्फ इनको कसूरवार ठहराना ये तो मुनासिब नहीं होगा। एक्चुअली हमने अपनी पूरी ज़राअत पर सही फोकस किया ही कोई नहीं है। हमारी जो यील्ड है कॉटन की, दुनिया से अगर हम कंपेयर करें तो वो तकरीबन आप देख लें कि 1/3 1/4 है हमारी। इसी तरह आपकी गन्ने की भी आप पैदावार देखें तो उसमें भी यही सूरत हाल है। जब तक हम अपनी एग्रीकल्चर साइड पे सही R&D नहीं करते, अपने लोकल इन्वायरमेंट को मद्देनज़र रखते हुए, जिसमें सॉइल है, आपकी आबो हवा है, सारी चीज़ें हैं और मौसमी
حالات جو دنیا میں جو بھی چینجز آ رہی ہیں، جب تک آپ ان چیزوں کو فوکس نہیں کریں گے، آبادی آپ کی بڑھ رہی ہے، ہر سال آپ کے 50-60 لاکھ نفوس جو ہیں وہ بڑھ رہے ہیں، تو نیچرلی ان کی فوڈ ریکوائرمنٹس بھی بڑھ رہی ہیں. لیکن اگر آپ کا ایگریکلچر سیکٹر اس کے ساتھ نہیں چلے گا، وقت کے ساتھ ضروریات پوری نہیں کرے گا، تو شارٹیج پھر 5% شارٹیج از انف ٹو کریٹ 50% انفلیشن ان پرٹیکولر کموڈٹی. تو پھر یہی ہوتا ہے، پھر ہولڈرز بھی بیچ میں گھس آتے ہیں، وہ بھی کہتے ہیں کہ ہمارا رول بھی اس وقت جو ہے اب بنتا ہے، کیونکہ دیر از اے شارٹیج آف مے بی 5%. تو سارے جو ہیں بڑے بڑے پلیئرز اس کام میں کود پڑتے ہیں. یہاں گورنمنٹ نے اپنی ریٹ بھی اسٹیبلش کرنی ہے اور عام لوگوں کو جو ہے وہ ریلیف بھی دینا ہے. میں آتا ہوں انجم نثار صاحب. اب ڈاکٹر فاروق سلیم صاحب، میں آتا ہوں انجم نثار صاحب. یہ ان کو پہنچائے. ٹھیک ہے. اس میں فاروق سلیم صاحب یہ فرمائیے گا کہ ظاہر ہے بجلی، گیس، یہ چیزیں جو ہیں عام آدمی کی ضرورت ہیں، پیٹرولیم عام آدمی کی ضرورت ہے. یہ جو عام آدمی کی جیب میں حکومت بڑے بہرامانہ طریقے سے ہاتھ ڈال رہی ہے، اس کی اتنی بری مثال ماضی میں بھی مثالیں رہی ہیں، لیکن یہ تو بدترین صورتحال ہے. کیا حکومت جو ہے اس طریقے سے یہ ایڈمٹ کر رہی ہے کہ اس کی جو قوت اور طاقت ہے معاملات کو دیکھنے کی، کنٹرول کرنے کی، اس پر اس کی گرفت انتہائی کمزور ہے، کہ یہی اقدامات اب اٹھانے پڑیں گے؟ ندیم صاحب، میں اگری کرتا ہوں. ابھی انجم نثار صاحب نے جو کہا کہ جو پالیسیز پچھلے 2 سال میں ہم نے دیکھی ہیں وہ کوئی نئی پالیسیز نہیں ہیں، وہ پاکستان کی پچھلے 15-20 سال سے کچھ ایسے ہی پاکستان چل رہا ہے. یہاں پہ امید یہ بن گئی تھی کہ اس دفعہ وہ جو 2 پارٹیز تھی، پیپلز پارٹی اور PMLN، ان کا ایک توڑ دیا گیا ہے اور PTI حکومت میں آئی ہے. اب نئی پالیسیز آئیں گی، تو بدقسمتی سے وہ کوئی نیا پاکستان آیا نہیں. جس طرح کی پرانی پالیسیز چل رہی تھیں وہی پالیسیز چلتی رہیں. آپ نے بجلی کا بھی ذکر کیا. دیکھیے بجلی جو ہے، اگر آپ نے معیشت کی ایک عمارت تعمیر کرنی ہے، چاہے وہ 10 منزلہ ہو، چاہے وہ 100 منزلہ ہو، اس کی بنیاد جو ہے وہ آپ کا پاور کا سیکٹر ہے، وہ آپ کا بجلی کا سیکٹر ہے. اب پچھلے 2 سالوں میں میں اپنے گھر کا بل دیکھتا ہوں، جو مجھے 10 روپے فی یونٹ مل رہا تھا جون جولائی 2018 میں، آج وہ 15-16 پہ پہنچ گیا ہے. یعنی کہ بجلی جو ہے وہ 50% گھریلو صارفین کے لیے مہنگی ہو گئی ہے. اب میں تو گھریلو صارف ہوں، آپ بھی گھریلو صارف ہیں، ہم کہیں اور سے خرچہ کاٹ کے بجلی کا بل پے کر دیں گے. لیکن یہ انجم نثار صاحب کی جو کانسٹیچوئنسی ہے، جو صنعتی صارف ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ مہنگی بجلی نہ ہونے کے برابر ہے. یعنی کہ وہ مہنگی بجلی کا کوئی استعمال نہیں کر سکتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر وہ مہنگی بجلی لیتے ہیں تو ان کا جو پروڈکٹ بنے گا وہ مہنگا ہوگا، وہ ایکسپورٹ میں کمپیٹ نہیں کر سکیں گے. اگر ہماری بجلی کے ریٹ 100-150% زیادہ ہیں انڈیا کے مقابلے میں، بنگلہ دیش کے مقابلے میں، نیپال کے مقابلے میں یا چین کے مقابلے میں، تو ہم اپنا پروڈکٹ جو ہے وہ عالمی منڈیوں میں بیچ نہیں پائیں گے. تو یہ بہت بڑا ایشو ہے. ہمارا بجلی کا سیکٹر جو ہے وہ اتنا فریجائل ہے. یعنی کہ اگست 2018 میں مجھے یاد ہے جب پاور ڈویژن نے ہمیں ایک بریفنگ دی تھی، تو اس وقت گردشی کردہ جو ہے وہ تقریباً 1200 ارب کا تھا. اب بتایا جا رہا ہے کہ وہ 2400 ارب ہو گیا ہے. یعنی کہ پچھلے 2 سالوں میں گردشی کردہ 100% بڑھ گیا ہے. بتائیں، منسٹری آف انرجی ہمیں یہ بتا رہی تھی کہ بہت سارے اصلاحاتی اقدامات لیے گئے ہیں اور جو سچویشن ہے وہ بہتری کی طرف جا رہی ہے. لیکن اگر آپ گردشی کردہ جو نتائج نکلے ہیں ان اصلاحاتی اقدامات کے، وہ بہت ہی برے نکلے ہیں. گے. اچھا، میں اس پہ آتا ہوں ڈاکٹر فاروق سلیم صاحب. اب انجم نثار صاحب آپ سے شروع کر رہا ہوں. میں آپ دونوں سے یہ سوال پوچھنا چاہ رہا ہوں. دیکھیے، اندرونی طور پر ہماری معیشت جو ہے وہ جمود کا شکار ہے. بیرونی جو صورتحال ہے اس کے اندر ہمارا کردار جو ہے وہ محدود ہو چکا ہے. ظاہر ہے کہ اندرونی طور پہ طاقتور ہوں گے تو ہم دنیا کو کچھ دے سکیں گے، کچھ بیچ سکیں گے. اس کے نتیجے میں ہم اپنی جو آمدن ہے اس کو بڑھا سکیں گے، اپنے جو زر مبادلہ کے ذخائر ہیں ان کو مضبوط کر سکیں گے، اور ہماری جو ضروریات ہیں ان میں توازن پیدا ہو سکے گا. وجہ کیا ہے؟ دیکھیں، اس وقت سروسز سیکٹر بھی برے طریقے سے متاثر ہے، اور اب جو پاکستان کی انڈسٹری جس برے طریقے سے متاثر ہوئی ہے، آپ کو یہ کمبینیشن آف بوتھ جو ہے،
چاہے وہ تجارت کا بھی ہو، آپ کو کیا دکھائی دے رہا ہے کہ کچھ صورتحال بہتر ہو سکتی ہے کہ نہیں؟ جی یقیناً بہتری کی امید تو رکھنی چاہیے. اب جنہوں نے بہتری کرنی ہے پالیسی میکرز، یہ معاملہ انہوں نے دیکھنا ہے. جو ایشوز ہیں وہ میں آپ کے سامنے بتا دیتا ہوں کہ یہ صرف اس وقت آئسولیشن میں صرف پاکستان ہی نہیں ہے. میں نے پہلے بھی آپ سے عرض کیا ہے کہ یہ ایک پینڈیمک کی وجہ سے پوری دنیا کی جو ریسیشن، پوری دنیا میں ریسیشن ہے. اور اگر اس دفعہ ہمارا اگر جی ڈی پی گروتھ 4% رہا ہے اور اگلے سال کی بھی پروڈکشن ایسی ہی ہے، تو انڈیا میں آپ دیکھ لیں 4.25% جو ہے وہ نیگیٹو گروتھ وہاں بھی شو ہو رہی ہے. سو یہ ایک نیگیٹو گروتھ جو بیکاز آف دا پینڈیمک وہ تو اپنی جگہ موجود ہے، لیکن اس کے باوجود کچھ چیزیں ہم بہتر کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل کچھ چیزیں بہتر ہوئی بھی ہیں، کچھ ہوئی ہیں وہ بھی آپ سے عرض کرتا چلوں. بھلے اس عام بندے کو تو اس ڈیٹا سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، فاروق سلیم صاحب نے بالکل وجہ کہا، لیکن اس چیز سے آپ آنکھ بھی نہیں چڑھا سکتے. فار ایگزامپل آپ کا جو کہہ لیں کہ ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے وہ آپ کا ریڈیوس ہوا. پہلے آپ کا ٹریڈ ڈیفیسٹ $38 بلین تھا، اب وہ کم ہو کے تقریباً جو آپ کا رہ گیا ہے تقریباً 22-23 بلین، 23-24 بلین ڈالر. اور کرنٹ ڈیفیسٹ جو پہلے $18 بلین کا تھا جب اس گورنمنٹ نے ٹیک اوور کیا تھا، اور اب جو ہے کرنٹ ڈیفیسٹ جو ہے آپ کا $3-4 بلین رہ گیا. سو وہ بھی آپ کو ایک سپورٹ ملتی ہے، فائنینشیل ڈسپلن آپ کو وہاں بھی نظر آتا ہے. اسی گورنمنٹ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ میں ہی مارک اپ آپ کا 7 سے 13.25 ہوا، جو کہ عام کائبر جو ہمارا اتنا بڑا اور عام انڈسٹری کے لیے اور تجارت کے لیے یہ بڑا مشکل تھا کہ اتنے ہائی مارک اپ کو بیئر کرنا. اب الحمدللہ وہ بھی ریڈیوس ہو کے 7 پہ آیا ہے. اب ایک چیز، اچھا میں آپ کو پازیٹیو ایک اور چیز بتاتا چلوں. اس گورنمنٹ میں کچھ چیزیں پازیٹیو بھی ہوئی ہیں، کچھ وہ پچھلے سے پہلے سے چلتی آ رہی تھی، لیکن کچھ اس گورنمنٹ نے بھی اس میں ایڈ کیا ہے. نیا انفراسٹرکچر جو ہے انڈسٹری کو ڈیولپ کرنے کے لیے بہت سارے نئے SEZ اور CPEC کے انڈر جو ہے نا وہ نئے پروجیکٹس جو ہیں وہ انفراسٹرکچر ڈیولپ کچھ ہو چکے ہیں، کچھ ہو رہے ہیں. فار ایگزامپل فیصل آباد میں 2 انڈسٹریل اسٹیٹس ہیں. پھر آپ کے لاہور میں شیخوپورہ روڈ پہ ایک نیا اس کا سنگ بنیاد رکھا ہے چند روز پہلے پرائم منسٹر صاحب نے، جس کو قائد اعظم بزنس پارک کہا جا رہا ہے. ایک نوشہرہ میں جلوزئی رکھا گیا ہے. سندھ کا بھی ایک ہے، سندھ کے ساتھ بھی مجھے نام یاد نہیں آ رہا. سو 5-7 انڈسٹریل اسٹیٹ بھی ڈیولپ کیے جا رہے ہیں. مارک اپ کم ہو گئی. یہ دونوں چیزیں تو ہو گئی بہتر اور پازیٹیو. اب جو چیز نیگیٹو ہے، جو ہمیں ایک نہ تو FDI ہو پا رہا ہے، اس کی ریزن یہ ہے کہ جب تک آپ کی کرنسی جو ہے اسٹیبل نہیں ہوتی، لوکل پیسے جس نے باہر سے پیسہ لانا ہے اس ملک میں انویسٹ کرنا ہے وہ تو لائے گا فورن کرنسی. اور اگر آپ کا روپیہ ڈیویلیو آج لیٹ سے کہ آج سے اگر 2 سال پہلے کی کوئی پیسہ لایا ہوتا تو پتہ لگتا ہے کہ اس وقت روپے کی قیمت تھی 105 روپے، اب 168 کے قریب ہو گیا. اگر اس نے پاک روپیز میں پیسہ کمایا بھی ہو فرض کریں، تو اس کے باوجود جب وہ یہاں سے پیسہ ڈالر ٹرمز میں لے کے جائے گا تو اس کو تو نقصان ہوگا. تو ایک آپ کی FDI نہ ہونے کی بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ آپ مجھے انجم نثار صاحب بریک لینا پڑ رہا ہے، میں آتا ہوں. ناظرین ہماری گفتگو جاری ہے، ایک مختصر سے کمرشل بریک کا وقت ہوا ہے، ملتے ہیں اس وقفے کے بعد.